अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं फलक शेख और आप देख रहे हैं वज़ाइफ से मौइज़ात। हमारे साथ मौजूद हैं दाऊद जी। दाऊद रूहानियत बहुत ज़बरदस्त जो है हमें समझाते भी हैं और बताते भी हैं, और आप लोगों को जो अमल बताते हैं वो आप लोगों के काम आते हैं। नाज़रीन, अक्सर देखें कराची के अंदर देख लें आप तो हर जगह पे ही इस तरह के वाक़यात है। डंपर जो लोग नीचे आ जाते हैं, कभी मियाँ बीवी आ जाते हैं, कभी कोई इस तरह के हम वाक़यात देखते हैं अक्सर जो रोड एक्सीडेंट का हम शिकार हो जाते हैं। वो क्या है कि नेगेटिविटी है, शैतान पीछे है, किसी की बुरी नज़र लगी हुई है, कोई हसद है, वो कर रहा है हमारे कामों पे, या कुछ भी हमें पता ही नहीं होता। हम अपने काम के लिए निकलते हैं तो बाद में पता लगता है जनाब किसी डंपर के नीचे कोई लाश देख रहे होते हैं। मतलब इस तरह की चीज़ें बहुत ज़्यादा बढ़ गई हैं रोड एक्सीडेंट वगैरह में। अब ये रोड एक्सीडेंट से रिलेटेड नहीं है, ये नज़र बेसिकली आज का जो टॉपिक है दाऊद जी दाऊद से हम ये पूछेंगे कि जब भी हम घर से निकलें तो वो ऐसी चीज़ या ऐसा अमल हमें आज बताएं जिससे हम नेगेटिव एनर्जी से बचें, और साथ कोई हादसा अगर होने लगा है तो उससे भी हमारी जो है वो बचत हो जाए। वो क्या अल्फाज हैं, वो क्या चीज़ें हैं जो करके हम अपनी सेफ्टी के लिए अगर हम करके जाएं। अक्सर अब आप देखें लाहौर में भी वो वाक़या हुआ था, रिक्शा ड्राइवर जो था बच्चों के साथ, मतलब कि जो वाक़या हुआ, ट्रक ने नीचे दे दिया था रिक्शे को और वहाँ जो बच्चे बैठे थे उनको। ये अभी चंद रोज़ पुराना, आई थिंक महीना भी नहीं हुआ इस वाक़या को। तो आज हम दाऊद जी दाऊद से ये पूछेंगे कि जब भी कोई भी हमारी वीडियो अगर देख रहा है, वो हादसे से बचना चाहता है या वो घर से बाहर निकलना चाहता है और वो चाहता है कोई नेगेटिव एनर्जी मेरे पे ना आए, एक तो आपको डबल फ़ायदा है। एक दाऊद जी का परफ्यूम भी है, वो पढ़ाई वाला परफ्यूम है। अगर आप लोग ऑर्डर करना चाहते हैं तो स्क्रीन पे नंबर है, मंगवा लें, ताकि आपके नाम के मुताबिक वो होगा। उससे ये होगा नेगेटिव एनर्जी, हसद, बुग़्ज़ और इस चीज़ों से आप बचेंगे। अब दाऊद जी से पूछते हैं वो अमल क्या है। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। कैसे हैं दाऊद भाई? अल्हम्दुलिल्लाह। दाऊद भाई, जैसे मैंने बताया वो चीज़ ऐसे ही है, मतलब अगर घर से बाहर निकल रहे हैं, डंपर आता है या पता नहीं चलता हमें कि हम मतलब ये सोच के जाते हैं प्लान करके जी हमने ये मंजिल पे जाना है, लेकिन अक्सर हादसा हो जाता है। वो क्या है, हसद है, क्या चीज़ है, और ये हमारी आवाम को आज क्लियर करें। बहुत शुक्रिया, ये बहुत अहम टॉपिक है। देखें 7200 बलाएँ हर इंसान के इर्द-गिर्द रहती हैं। बिल्कुल। वो इसी ताक में हैं कि अटैक करती हैं। हुँ, अच्छा, इसमें सबसे बड़ी जो खतरनाक चीज़ है ना वो हसद है। हुँ, हसद जो है इसकी इब्तिदा जो है वो कायनात की शैतान ने हसद ही तो किया था। हुँ, उसने कहा था कि ये जो इंसान है ये मिट्टी से बना हुआ और मैं आग से बना हुआ हूँ, मैं इसको सजदा क्यों करूँ? और ये हसद जो पनपता है ना ये इंसानों के दिलों से हुँ, शैतान अटैक करता है आपके दिल पे। आपका दुश्मन जो है ना वो इंसान ही, जो कहते हैं बंदा बंदे दा दारू थे बंदा ही बंदे नु मारू, कहते हैं ना, इतनी वेव्स खतरनाक निकलती हैं जो कि बंदे को तबाह को बर्बाद करके रख जाते हैं। बंदा अच्छा भला तैयार होकर घर से निकलता है, हमसाया ही देख रहा होता है, अच्छा जी इसके पास अच्छी गाड़ी, अच्छा घर, बड़े अच्छे कपड़े पहने हुए, बड़ी अच्छी खुशबू लगाई हुई है, हाँ पड़ जाती है यार। और फिर बंदा कहते हैं, आज कहते हैं ना कि काली बिल्ली रास्ता काटे, कहते हैं ना हुँ, कि खतरनाक काम। और जो लोग दिल के काले, जो लोग हसद करते हैं, जो लोग आपकी तरक्की से नाला है, उनका क्या हाल होगा? वो कितना आपको बर्बाद कर रहे हैं, कितना आपको तबाह कर रहे हैं। इसीलिए आप दुआएं देखें, दुआओं में कितनी जबरदस्त दुआ है। एक तो वो मैं बताऊंगा, मगर वो रेमेडीज भी बताऊंगा जिससे आपकी नेगेटिव एनर्जी दूर होगी। दूर होगी। सुबह के वक्त और शाम के वक्त 3 मरतबा, 7 मरतबा, 11 मरतबा जो लोग ये दुआ पढ़ लेते हैं, अल्लाह ताला उनको तमाम आफात, मुसीबतों और बलाओं से महफूज रखते हैं। महफूज रखते हैं। वो दुआ भी बताऊंगा जो अहादीस में साबित है, लेकिन एक रेमेडीज भी बताऊंगा जिसको करने से आपका नेगेटिव ऑरा खत्म होता है, लोगों की नेगेटिव एनर्जी खत्म होती है, बचत हो जाती है, हिफाजत हो जाती है, अल्लाह ताला की खास रहमत और बरकत हो जाती है। हुँ, अच्छा जी, यहाँ पे वो जो दुआ है वो अहादीस में बिस्मिल्लाहिल्लज़ी ला युज़ुर्रु मा अस्मिही शैउन फिल अर्दी वला फिस समाई व हुवा समीउल अलीम। ये दुआ आप दुआओं में जो सुबह शाम की नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। मसनून दुआएं वहां लिखी हुई है। 3 मरतबा सुबह को पढ़ लो, ये एक मिल भी जाएगी अगर कोई, मिल जाती है। या मुझे भेज दीजिएगा, मैं इस लगवा इस दूँगा। हदी इस दुआ की ये बात है कि एक दफा हजरत अबू दर्दा की ये उनके पास किसी ने आपके कहा कि आपके घर को आग लग गई, तो उन्होंने कहा नहीं ऐसा नहीं हो सकता। हुँ, एक और बंदा दौड़ा दौड़ाया, उन्होंने कहा आपका घर तबाह बर्बाद हो गया और आपके घर को आग लग गई, उन्होंने कहा नहीं ऐसा नहीं हो सकता। एक तीसरा बंदा आया,
اس نے کہا کہ آپ کے گھر کے پاس والے گھر کو آگ لگی تھی اور پھر آپ کے گھر تک آئی اور بجھ گئی. کیونکہ صحابی نے پوچھا کہ آپ کو اتنا اعتماد کیوں تھا؟ انہوں نے کہا کہ میں نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی زبان سے سنا ہے کہ جس نے یہ دعا پڑھ لی، جس نے صبح پڑھ لی اس کو شام تک، جس نے صبح پڑھ لی اس کو شام تک کوئی چیز گزند نہیں پہنچائے گی، اور جس نے شام کو پڑھ لی اس کو صبح تک نہیں پہنچائے گی. یہ دعا وہ دعا ہے. مطلب نظر بھی نہیں لگے گی، حسد بھی نہیں لگے گی، کچھ بھی نہیں ہوگا. بسم اللہ الذی لا یضر مع اسمہ شیء فی الارض ولا فی السماء وهو السمیع العلیم. کتنی زبردست دعا ہے، احادیث کی دعا ہے. ہم چھوڑ بیٹھے ہیں احادیث کو، ہم جو ہے وہ ہندوؤں اور سکھوں کی ریمیڈیز ان کو یوز کر کر کے، بھائی اللہ تعالیٰ نے قرآن احادیث میں کیا ہے اس کو پکڑنا چاہیے. ہاں ریمیڈیز بھی میں بتاؤں گا، وہ بھی ایک بڑی زبردست، لیکن یہ دعا سب سے اہم ہے، پڑھنی چاہیے. حفاظت کی دعا پڑھ کے نکلنا چاہیے. کیا کمال کی دعا ہے. اچھا جی، عمل جو ہے وہ میں آپ کو بتانے لگا، وہ بھی آپ لکھ لیں. 7 لونگ لینے ہیں، 7 لونگ. 7 لونگ کے اوپر آپ نے 7 مرتبہ پڑھنا ہے یا حی یا قیوم یا وہاب یا رزاق. 7 مرتبہ 7 لونگ کے اوپر 7 مرتبہ پڑھ کے لونگ کے اوپر پھونک مار کے اس کو پرس میں رکھ لیں، جیب میں رکھ لیں، پرس میں رکھ لیں، بالکل رکھ لیں. گھر سے نکل جائیں، کاموں میں لگے رہیں. جو آپ کے دشمن حسد کرتے ہیں، بغض کرتے ہیں، کینہ کرتے ہیں، آپ کو پریشان کرتے ہیں، آپ کی زندگی کو، سوشل میڈیا کا دور ہے، کوئی فیس بک پہ بیٹھا ہے، کوئی ٹک ٹاک پہ بیٹھا ہے. بزنس کو بوسٹ دینے کے لیے لوگ سوشل میڈیا کا استعمال کرتے ہیں، اور وہ ایکٹرز لوگ، وہ جو بڑے بڑے فیمس لوگ ہیں، ان کے لیے ایک بہت بڑا مسئلہ ہوتا ہے. اچھی بلی ترقی ہو رہی ہوتی ہے اور لوگ حسد کی وجہ سے ان کا بیڑا گرک. تو ان سب کے لیے ریمیڈیز یہ بڑی زبردست ہے. تو 7 لونگ لیں، 7 مرتبہ یا حی یا قیوم یا وہاب یا رزاق پڑھ کے پھونک مار کے ان کو پاس رکھ لیں. سارا دن باہر اپنے کاموں میں لگے رہیں. رات کو جب گھر آنا ہو تو ان لونگ کو پرس میں سے نکالیں اور کسی خوشبودار درخت یا جو درخت کے جو بیس ہوتی ہے وہاں پہ اس کو ڈال دیں، رکھ دیں. سارا دن کا نہ صرف وہ نیگیٹو اثر آپ کا پکڑیں گے اور وہ نیگیٹو اثر لیں گے، بلکہ اس سے آپ کے رزق میں بھی اور کاموں میں بھی بڑی زبردست ہیلپ بھی آئے گی. تو یہ ایک بڑی اچھی ریمیڈیز ہے، لیکن پہلا عمل جو ہے وہ سب سے اچھا ہے، اس کو کریں. زبردست داؤد بھائی، کیا بات ہے. ناظرین میں چاہوں گا اپنے بچوں کو کہیں جو باہر جاتے ہیں، جو پڑھنے کے لیے جاتے ہیں، آفیسز جاتے ہیں لوگ، تو یہ عمل آپ ضرور کریے گا. اور میں چاہوں گا کہ وہ جو پرفیوم جو داؤد جی داؤد والا ہے، پڑھائی والا پرفیوم ہے، اگر آپ وہ لگائیں گے تو وہ جو آپ کے مطابق، نام کے مطابق، جو الفابیٹ کے مطابق پڑھائی ہوئی ہوگی وہ بھی اس کی حفاظت کرے گا. میں صاحب نے اس پہ بھی یہ پڑھائیاں کی ہوئی ہیں. بڑی پڑھائیاں کی ہیں میں نے، بہت گھنٹوں پڑھائیاں کر کے میں نے خوشبو تیار کی ہے، یہ گھنٹوں. تو وہ دیکھیں اسی لیے ابھی تک میں اس کو لانچ نہیں کر پا رہا، ابھی تک پڑھائیاں چل رہی ہیں. اس پڑھائی کا مول نہیں، خوشبو تو بڑی دور کی بات ہے. کیا بات ہے، زبردست داؤد بھائی، بہت شکریہ آپ کا. ناظرین، داؤد جی داؤد ہمارے ساتھ ہے، اور اس طرح کی انفارمیٹیو ویڈیو آگے بھی ہم آپ کو بتاتے رہیں گے تاکہ آپ لوگ اپنے پیاروں کو اور خود کو محفوظ رکھ سکیں. سبسکرائب کر لیں، جڑے رہیں ہمارے ساتھ تاکہ ویڈیو سب سے پہلے آپ کے پاس آ جائے. اللہ حافظ. اللہ حافظ.